अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं। तो जनाब आज मैं सुबह सवेरे ही सफ़ेद चने बना रही हूँ। रात को मैंने भिगो के रख दिए थे, तो सुबह नाश्ता करने के साथ साथ ही ना मैंने इनको प्रेशर कुकर में डाल दिया था। आज बहुत सारे काम करने हैं और शॉपिंग के लिए भी जाना था। तो जनाब ये हैं सारे बर्तन और ये भरा हुआ सिंक। बर्तन धोने के बाद फिर मैंने ये सोचा कि पहले इन जो मेरे आर्टिफिशियल प्लांट्स हैं ना इनको मैं साफ़ करूं। ये 2-3 दिन से ना हवा चली हुई थी और ये पड़े होते हैं मेरे कुछ दरवाज़ों के आगे और कुछ इस तरह ना। तो हवा चलती है तो ये लाजमी है कि ये गंदे होते हैं। ये देखें इस तरह इसके ऊपर मिट्टी सी आ जाती है। तो इनको जो है ना, जो इनकी बॉल्स होती हैं तो इनको वॉश नहीं करना पड़ता है। और इनके लिए मैं लाई हूँ ये वेट टिश्यू। वैसे तो मैं जो माहम के वेट टिश्यूज़ होते हैं ना तो वो यूज़ करती थी, लेकिन इस बार जो स्पेशल जो है ना मतलब ये डस्टिंग वगैरह के लिए जो वेट टिश्यूज़ इस्तेमाल होते हैं तो वो मैं ये लेकर आई हूँ। तो मैं खोल के देख रही हूँ पहली दफ़ा लाई हूँ, मैं देख रही हूँ कि इसको बड़ा होना चाहिए, लेकिन ये तो पिद्दू सा था बिल्कुल ही ना। तो ये एक पैकेट था, इसके अंदर मेरे ख़्याल में है 6 से 7 हैं। तो ये जो बॉल्स हैं ना इनको क्योंकि वॉश नहीं करना था तो इन्हीं के साथ फिर मैंने ना अच्छी तरह इनको वाइप्स कर लिया है। और उसके बाद एक जो बॉल है ना ये माहम के हाथ में ये भी निकल चुकी थी। ये इसके साथ ही मैंने रखी हुई थी कि जब इसको करूँगी साफ़ करूँगी तो फिर इसी के अंदर ना मैं इनको तारे शारे तो मेरे पास पड़ी ही होती हैं तो फिर मैं इसके साथ ना साफ़ करूँगी। और ये फिर मैंने दूसरा वाइप निकाला और इसके साथ जो इसकी जो बाकी जो ग्रीनरी वगैरह लगी हुई है फिर इसको साफ़ किया। माहम को मैंने नाश्ता बना के रखा हुआ था, प्लेट के अंदर थोड़े छोटे नवाले बना कर रखे हुए थे, तो वो साथ साथ खाती भी जा रही है और मेरे साथ भी इन्वॉल्व है काफ़ी। वो मेरे साथ भी बातें शातें कुछ अभी बातें करना शुरू नहीं हुई है, लेकिन मुझे अपनी सारी बातें समझा देती है। और एक ये वाज है, मैंने कहा इसको भी अब ना लगे हाथों इसको भी साफ़ कर लूँ। ये भी काफ़ी गंदा हुआ था, इसके ऊपर कपड़े के फूल बने हुए हैं। और ये देखिए ये वाज ये मेरे हाथ का बना हुआ है। और ये बॉटल और इसके अंदर भी जो प्लांट्स वगैरह हैं इनको भी करना है वॉश। तो मैं सारे ना एक दफ़ा मैंने कहा उतार दूँ। ऊपर से ना इनके पापा कह रहे हैं कि अब चलो अब चलो अब चलो, 12 बज चुके हैं, जल्दी चलो अब चलो चलो चलो। तो मैंने ना अब मैंने कहा था पहले इनको भिगो के रख दूँगी, लेकिन हम फिर चल पड़ी हूँ इनके साथ क्योंकि फिर ये हत्थे चढ़ने नहीं है मेरे। और मरियम का ना लेने है, बैग लेना है और उसके शूज़ लेने हैं और उसी की सारी शॉपिंग करनी है। उसकी क्लासेस स्टार्ट हो जानी है तो फिर ना इनके पापा के पास टाइम होगा, ना मेरे पास टाइम होगा, ना मरियम के पास टाइम होगा। ये चीज़ें रह जाती हैं। निकल पड़े हैं हम लोग। और ये देखें जनाब किनाल रोड हमारी, कितना मसरूफ़ है ना आजकल का इंसान, कितनी मसरूफियत हो गई है। सब ने ही बड़े बड़े काम करने हैं। हम सब के सब जो है ना कुछ हासिल करने के लिए ना हम सब ने ठानी हुई है कि सब कुछ हासिल करना है, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है। वक्त ही नहीं है हमारे पास कि हम आराम कर सकें। सुकून की तलाश में ना बहुत बेसुकून हो गई है ज़िंदगी। आराम की ख्वाहिश हमें बेआराम रख रही है। हर वक्त हम जल्दी में हैं, तेज़ रफ्तारी में हैं, कामयाबी के लिए और कामयाबी को हासिल करने के लिए ना हम कुछ भी दांव पर लगा लेते हैं। सब कामयाबी के पुजारी हैं। एक दूसरे से आगे बढ़ने की ख्वाहिश में हम एक दूसरे से कितने अलहदा होते जा रहे हैं, अपने आप से भी दूर हो रहे हैं और अपने आप से भी दूर हो रहे हैं और अपनों से भी दूर होते जा रहे हैं, बिछड़ते जा रहे हैं। सबको नहीं, बस मैं, हम और आप और हमारे जैसे बहुत से लोग नहीं जानते कि ज़िंदगी हासिल ही नहीं, इसार भी तो है। जब हम किसी के नहीं हैं तो हमारा कौन होगा। हम सब रफ़ाक़तों से महरूम होते जा रहे हैं, तन्हाइयों का शिकार होते जा रहे हैं। हम दूसरों की निगाह में ना बुलंद होने की ख्वाहिश में अपनी ही निगाहों से गिरते जा रहे हैं। दुआ है ये मेरी कि अल्लाह हमें इंसानों की कदर करना सिखाए, हमें अल्लाह इंसानों से मोहब्बत करना सिखा, हमें ज़िंदगी की इज़्ज़त करना सिखा दे। अल्लाह हमें गरूर से बचा दे।
ہمیں وفا کرنا سکھا دے، ہمیں عاقبت سے غافل نہ کرے۔ اور جناب یہ تو میری اچانک سے فیلنگز آ گئی تھیں۔ بس کبھی کبھی نا اندر کا اشفاق احمد اٹھ جاتا ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ آپ سے شیئر کرنے کو دل کرتا ہے۔ اداس بھی ہو گئی ہوں ایک دم سے نا، بس کیا بتاؤں، پھر کسی دن شیئر کروں گی اس اداسی کا سبب۔ اور یہ دیکھیں جناب، ماہم جو ہے نا یہ اپنی مرضی کی ساری چیزیں اٹھاتی جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ نا یہ جو ادھر لڑکا کھڑا تھا تو اس کو پکڑاتی جا رہی تھی کہ یہ لے انکل یہ بھی لینا ہے، اور پھر اس نے اسی کو پکڑا دیا کہ یہ لے جاؤ، اور اس نے اٹھا کے مارنا ہے ابھی، یہ دیکھو اللہ پھڑو اپنا۔ مریم کو کوئی بیگ پسند آ گیا ہے، مہنگائی اتنی زیادہ ہو چکی ہے، گھر سے نکلنا مشکل ہو چکا ہے، گھر سے باہر نکل کے کچھ لینا مشکل ہو گیا ہے، اتنے جو بیگ ہیں اور ان کی اتنی پرائسز لکھی ہوئی ہیں، اور بندہ کیا کرے، اب زندگی ہے گزارنی ہے، چاہے رو کے گزارو چاہے ہنس کے گزارو، تو سب کچھ تو لینا ہے۔ اور میں ماہم کو پکڑ رہی ہوں، اس کو سارے ٹوائز جو ہے نا یہ ان کے نا ایسے ہی اٹھا کے پھینک رہی ہے، تو یہ نہ ہو کہ کچھ ٹوٹ جائیں۔ اور میڈم صاحبہ نے نا یہ پورے مال میں گلاسز لگا کے رکھے ہیں، اور یہ فل میڈم ہے۔ مریم کو شوز دکھا رہے ہیں، اس کو فلیٹ شوز چاہیے، اور میں تو کہہ رہی ہوں کہ جاگرز ہی لے لے، یونیورسٹی میں تو بھاگم بھاگی ہوگی، تو یہ کہہ دے کہ ماما کچھ نہ کچھ ایکسٹرا بھی ہونے چاہیے، تو پھر یہ اس طرح کے مجھے تو یہ چیک والا اچھا لگا تھا، اور یہ ہو گیا کام۔ اور ماہم کہہ رہی ہے کہ ٹرالی میں نے پکڑنی ہے، مریم کچھ دیکھ رہی ہے کہ میں دیکھوں کچھ اس طرح کی چیزیں، اور میں اس کو منع کر رہی ہوں کہ یار بس ہو گئی یار، بس کر دو۔ اور ماہم مجھ سے غائب ہو چکی ہے، اور میں کیمرے میں اس کو ڈھونڈ رہی ہوں کہ کہیں مجھے نظر آ جائے۔ جو فلسفے جھاڑنے والی جو ماں ہے نا، تو اس کا بچہ گم ہو گیا ہے، اور وہ جناب ادھر دیکھیں، ادھر وہ اپنی نا مار رہی ہے اپنی، کوئی کبھی کدھر تو کبھی کدھر۔ پھر اس کو اب میں نے کہا اب چھوڑ کے چاہ رہی ہوں میں، پھر چلتے ہیں اور واپسی کا سفر چل پڑے۔ اور نا مجھے اور بھی چیزیں یاد آ رہی ہیں، اور جناب یہ دیکھیں، یہ ہماری یونی کا گیٹ، ہماری طرف تو یہ کالج ہوتا تھا، اب یہ یونی بن چکی ہے، یونیورسٹی۔ اور آٹا یاد آ چکا تھا مجھے کہ آٹا بھی لینا ہے راستے سے، اور میدا بھی ختم ہوا تھا، اور ایک دو چیزیں اور ختم ہوئی تھیں وہ لینی تھیں، اور بس ایڈن گارڈن پہنچ چکے ہیں۔ اللہ کرے تو موسم اچھا ہو جائے، موسم بادل تو آئے ہوئے ہیں، لیکن گرمی ابھی تک ہے۔ اور ہم نے آتے ساتھ ہی نا پھر گھر کا کباڑا کرنا شروع کر دیا ہے، اس نے سارے ہی کھلونے جو ہے نا، پتہ نہیں کیا ہے یہ، پتہ نہیں ان کی نفسیات مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس باسکٹ کو ہمیشہ ہی گرا کر کھلونے بکھیر کر رکھنے کی جو عادت ہے نا، بڑی ہی کوئی کیا کہتے ہیں ڈیش ہے۔ اور مریم کو میں نے جلدی سے لگایا ہے روٹی کے اوپر کہ جلدی تم روٹی بناؤ، میں چٹنی بناتی ہوں، اور ان کے پاپا سے کہا ہے کہ تم نہیں، آپ جلدی سے سلاد بنائیں۔ مریم روٹی بنا رہی ہے، میں چٹنی بنا رہی ہوں، ان کے پاپا نے سلاد بنایا ہے، اور میں تو ہوں جناب ڈائٹنگ پر، تھوڑے سے اس کے اوپر چنے بھی چمچ کے ساتھ کھا لوں گی، اور تھوڑی سی روٹی کھا لوں گی، اور یہ سلاد اور چٹنی کے ساتھ اچھا جی، اور کھاتے ہیں، اور آپ سے میں اجازت چاہتی ہوں۔ بور میں نے بہت کیا ہے آپ کو، بس کچھ باتیں دل کرتا ہے آپ کے ساتھ شیئر کروں، جو ایک دم سے نا اندر سے جو ہوکیں اٹھتی ہیں کچھ باتوں کی، تو وہ آپ سے سنانی بہت ضروری تھی، اور اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔ اور اگر میرا یہ نا ولاگ پسند آیا کرے تو پلیز لائک بھی کر دیا کریں، اور جو نئے بندے ہیں تو وہ سبسکرائب بھی کر دیا کریں۔ کچھ ایسے بندے ہیں جو کمنٹ بھی کر دیتے ہیں، کچھ نیو بندے شامل ہو رہے ہیں میرے ویورز، لیکن وہ سبسکرائب بھی نہیں کر رہے ہیں اور لائک بھی نہیں کر رہے ہیں، تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ سبسکرائب بھی کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔